नाज़रीन आदाब। 9 मार्च 2024 मुताबिक 27 शाबान के अवधनामा बाईस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। आप समाज फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। दिल्ली के इंद्रलोक इलाके में आज नमाज जुमा के दौरान नमाज पढ़ने वाले लोगों के साथ इंतहाई बदतमीजी का मामला सामने आया है। यह बदतमीजी किसी और ने नहीं बल्कि दिल्ली पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने की है। इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो गई, जिसने पुलिस एहलकार का अमल पूरी दुनिया के सामने जाहिर कर दिया। मामले का वीडियो वायरल होने के बाद दिल्ली पुलिस ने भी सख्त कार्रवाई की है। इस एसआई को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। वीडियो में एक नमाजी को सब इंस्पेक्टर लात मारता हुआ दिखाई देता है और उसकी अगली सफ में बैठे नमाजी को भी धक्का देता है। पुलिस की इस हरकत को देखकर वहां पर मौजूद कुछ लोग नाराज हुए और हंगामा शुरू कर दिया। मुस्लिम पुलिस एहलकार को मुअत्तल कर दिया गया है। आवाम से अमन बरकरार रखने की अपील की गई है। मौलाना महमूद मदनी ने इस सिलसिले में वज़ीर दाखिला हुकूमत हिंद और दिल्ली के एलजी को खत लिखकर पुलिस अफसर को हर तरह की जिम्मेदारी से सबूतोश करने का मुतालबा किया है। मौलाना मदनी ने कहा है कि पुलिस के इस रवैये से जाहिर होता है कि वो इस्लामोफोबिया के मरज में मुब्तला है और फिरका परस्त ताकतों की सोच से मुतासिर है। पीएम मोदी ने जुमे को मुल्क की कई नौजवान शख्सियात को नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड से नवाजा है। यह प्रोग्राम दिल्ली के भारत मंडपम में मुनक्किद किया गया। ख्वातीन के आलमी दिन के मौके पर मुनक्किद इस प्रोग्राम में पीएम मोदी ने मिथिली ठाकुर, जया किशोरी और आरजे रौनक समेत कई नौजवानों को एजाज से नवाजा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में 100 रुपए की कमी का ऐलान करते हुए कहा कि इससे मुल्क भर के लाखों खानदानों पर माली बोझ काफी कम हो जाएगा। खासतौर पर ख्वातीन को इससे फायदा होगा। वहीं हिज़्ब इख्तिलाफ ने इस फैसले के वक्त पर सवाल उठाए हैं और कहा है कि ऐसा इंतखाबात के पेश नजर किया गया है। आइंदा लोकसभा इंतखाब के पेश नजर कांग्रेस ने अपने उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त आज जारी कर दी। 39 उम्मीदवारों की इस पहली फहरिस्त में कुछ बड़े नाम शामिल हैं, मसलन राहुल गांधी, भूपेश बघेल, शशि थरूर वगैरह। राहुल गांधी एक बार फिर केरला के वायनाड पार्लिमानी हलके से इंतखाबी मैदान में उतरेंगे, जबकि छत्तीसगढ़ के साबिक वजीर आला भूपेश बघेल को छत्तीसगढ़ की राजनांदगांव सीट से उम्मीदवार बनाया गया है। वजीर आजम के अज़्म को पूरा करने के लिए वजीर आला की क़यादत में तवानाई और शहरी तरक्की के वजीर ए.के. शर्मा रियासत की बिजली पैदा करने की सलाहियत को बढ़ाने के लिए मुसलसल कोशिशें कर रहे हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश हुकूमत की जानिब से मुनक़िद किए गए संकल्प की सिद्धि प्रोग्राम के इस्तक़बालिया खिताब में शहरी तरक्की और तवानाई के वजीर ए.के. शर्मा ने कहा कि काश्तकारी की लागत को कम करने में बिजली बहुत अहम किरदार अदा करती है। किसानों को बिला रुकावट बिजली की फराहमी के लिए बिजली के बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि किसानों के 5001 ज़रई फीडर्स को अलग किया जा रहा है ताकि उन्हें मुनासिब बिजली मिल सके। मुफ्ती अबुल इरफान मियां फिरंगी महली ने रमजान हेल्पलाइन जारी करते हुए कहा कि दीन को न जानना और गलती करते रहना भी गुनाह में शामिल है। उन्होंने कहा कि हर मुसलमान मर्द औरत पर इल्म का सीखना फर्ज है, इल्म दीन भी और इल्म दुनिया भी। और अगर इल्म नहीं है तो इल्म वालों के पास जाकर इल्म सीखना चाहिए। तुम्हारे हर कदम पर सवाब है। और फिर परहेजगार आलिम की जियारत का सवाब अलग है। लेकिन अगर यह सब भी मुमकिन नहीं है तो कम अज कम ऑनलाइन ही मुतबर आलिम से जानकारी हासिल की जाए। उन्होंने मजीद कहा कि तरावी का सवाब हाफिज के साथ खड़े होकर ही कुरान को खुशू खुजू के साथ सुनने से मिलेगा। काहिलों की तरह बैठकर न तो नमाज दुरुस्त होगी और न ही कुरान मुकम्मल हो सकेगा। बज़्म जिंदा दिलाने अवध के ज़ेर एहतमाम मिलन मैरिज हॉल सीतापुर रोड खदरा में शकील अंसारी के दूसरे शहरी मजमूए हुस्न ख्याल की तकरीब इजरा अमल में आई। तकरीब की सदारत 4 दवावीन के खालिक मिर्जा शारिक लाहौरपुरी ने की। निजामत का फरीदा डॉक्टर हारून रशीद ने अंजाम दिया। तकरीब का आगाज इरफान लखनवी ने बारगाह रिसालत मआब में नातिया नजराना पेश करके किया। इस मौके पर मेहमान खुसूसी डॉक्टर अनीस अंसारी ने कहा कि शकील अंसारी तमाम तर शहरी रिवायतों की पासदारी के साथ अपने नाना उमर अंसारी की वरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। उनकी शायरी दिलो निगाह को मुतासिर करती है। डॉक्टर आफिया हमीद ने अपने मकाले में लिखा कि अगर शकील अंसारी के पहले मजमूए को जहन में रखकर हुस्न ख्याल की शायरी पर गौर करें तो मुनकशिफ होता है कि उनकी फिक्र एक नई तवानाई के साथ मुसलसल माइले परवाज है। जुबान बयान की सतह पर भी निस्बतन ज्यादा सफाई, रवानी और शफाफियत नजर आती है, जो अच्छी शायरी का शनाख्तनामा है। डॉक्टर असरारुल हक कुरैशी ने कहा कि शकील अंसारी के कलाम में कदीम अक़दार की पासदारी है। मदरसा दारुल उलूम इक़रा के बारी मौलाना मक़सूद नदवी ने जलसा तक़सीम असनाद की सदारत करते हुए कहा कि अल्लाह ताला ने अपने खास बंदों के साथ ऐसा करम फरमाया कि उनको इल्म की दौलत से सरफराज फरमाया और दीगर तमाम लोगों को
مال و دولت سے نوازا۔ انہوں نے کہا کہ مال خرچ کرنے سے کم ہوتا ہے اور علم خرچ کرنے سے بڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو علم جیسی نعمت عطا فرمائی، اس کے لیے ہم سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ آج کے تمام فارغین طلبہ کے ساتھ ان کے والدین بھی لائق تحسین ہیں۔ اس موقع پر مولانا نے تمام فارغین حفاظ کو 7,000 روپے نقد اور ایک جوڑا کپڑا بطور ہدیہ پیش کیا۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر ایک ہندی اخبار اور پولیس کمشنریٹ کے مشترکہ زیر اہتمام پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ ہاتھوں میں ترنگا، چہرے پر جوش اور ولولہ، سروں پر پگڑیاں اور دلوں میں آسمان کو چھونے کی خواہش لیے خواتین جب سڑکوں پر نکلی تو ان کا قافلہ جہاں سے گزرا لوگ ان کی طرف دیکھتے ہی رہ گئے۔ ٹانگے اور اسکوٹر پر سوار خواتین نے محفوظ لکھنؤ کا پیغام دیا اور لکھنؤ کے لوگوں کو بیٹیوں اور خواتین کی ہمت سے روشناس کرایا۔ خواتین مختلف حصوں سے گزرتی ہوئی شام کو 1090 چوراہے پر پہنچی، جہاں ان کی شاندار خدمات پر تہنیتی تقاریب اور ثقافتی پروگرام منعقد کیے گئے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیل کو خبردار کیا ہے کہ امدادی سامان کی ترسیل کو جنگ بندی مذاکرات میں سودے بازی کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ امریکی صدر نے یہ بات اپنی اسٹیٹ آف یونین تقریر کے دوران اسرائیل اور غزہ کے درمیان عارضی جنگی وقفے کے فوری اہتمام کا مطالبہ کرتے ہوئے کہی۔ ان کا اسرائیلی قیادت کو متوجہ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ انسانی بنیادوں پر امداد کی فراہمی مذاکرات میں ثانوی حیثیت کی حامل نہیں ہو سکتی، اسے انسانی جانیں بچانے اور انسانی تحفظ کے لیے ترجیح اول کے طور پر دیکھنا چاہیے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس اور سلامتی کونسل کے سربراہ زویوکی کے نام ایک خط میں صہیونی حکومت کے دعوے اور الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے انہیں یکسر مسترد کر دیا ہے۔ سعید ایروانی نے اسلامی جمہوریہ ایران کے خلاف ان اقدامات کو نسل پرست صہیونی حکومت کی جانب سے غزہ پٹی میں فلسطینی عوام کے خلاف جرائم اور نسل کشی کی طرف سے بین الاقوامی برادری کی توجہ ہٹانے، لبنان کے خلاف جارحیتوں پر پردہ ڈالنے، اس کا جواز پیش کرنے کی کوشش اور بین الاقوامی قوانین، اقوام متحدہ کے منشور اور سلامتی کونسل کی قرارداد کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے سفیر نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران شام و لبنان کے اقتدار اعلیٰ، خود مختاری اور سالمیت کے خلاف صہیونی حکومت کی کسی طرح کے جارحانہ اقدام، دھمکی اور حملے کے دفاع کے حق پر تاکید کرتا ہے۔ ویانا میں بین الاقوامی اداروں میں امریکی نمائندے نے ایک بار پھر ایران کے ایٹمی پروگرام کے بارے میں اپنے بے بنیاد دعووں کو دہرایا۔ امریکی مندوب کے اس دعوے کی بنیاد صہیونی حکومت جعلی دستاویزات ہیں جو وہ ایران کے ایٹمی پروگرام کو فوجی رنگ دینے کے لیے میڈیا اور ایٹمی انرجی کی عالمی ایجنسی کے حکام کو فراہم کرتی ہے۔ اسرائیل میں وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو کی انتظامیہ پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی قیدیوں کے رشتہ داروں نے دارالحکومت تل ابیب میں وزارت دفاع کے قریب ایک مظاہرہ کیا اور قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کا مطالبہ کیا۔ قیدیوں کے رشتہ داروں نے وزارت دفاع کے پاس واقع سڑک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ مظاہرین نے اسیروں کی تصویریں اٹھا رکھی تھی جن پر لکھا تھا وقت آ گیا ہے اور قیدیوں کا تبادلہ ہو گیا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق فلسطینی مزاحمتی تحریک حماس کے پاس 136 اسرائیلی قیدی ہیں۔ اسرائیلی جنگی کابینہ کے رکن نے پہلے کہا تھا کہ جنگ کا خاتمہ اسیروں کے اپنے گھروں کو لوٹے بغیر نہیں ہوگا۔ فلسطینی تنظیم حماس کا وفد اپنی قیادت کے ساتھ مشاورت کے بعد غزہ کی پٹی میں ممکنہ جنگ بندی پر بات چیت جاری رکھنے کے لیے 9 مارچ کو مصر کے دارالحکومت لوٹ سکتا ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل نے جمعے کو مصری حکام کے حوالے سے یہ اطلاع دی ہے۔ حماس کے سیاسی دفتر کے رکن نے جمعرات کو میڈیا کو بتایا کہ اسرائیل کے ساتھ جنگ بندی کے مذاکرات میں رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے۔ حماس کی طرف سے اب یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل جنگ زدہ علاقے میں مستقل طور پر جنگ بندی پر بات چیت کا عہد کرے۔ یہ مطالبہ حماس کے دیگر عہدیداروں کے موقف سے بالکل الگ ہے۔ مقامی حکام نے بتایا کہ غزہ کی پٹی میں اب تک کم سے کم 30,800 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ خیال کیا جاتا ہے کہ غزہ میں حماس کے پاس 100 سے زائد افراد اب بھی یرغمال کے طور پر موجود ہیں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔